बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम वी टॉक और मैं हूं हमजा भट्टी। नाज़रीन, पाकिस्तान में आम इंतखाबात के तकरीबन 2 हफ्ते के बाद मुल्क में सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल जो है बिलाखिर ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दीगर जमातों के साथ मिल के इत्तेहादी हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया है। इन जमातों की मतवक्की इत्तेहादी हुकूमत को जहां PTM-2 का नाम दिया जा रहा है, वहीं पे अब मज़ीद सवालात जो हैं वो भी पैदा हो रहे हैं कि क्या ये इत्तेहादी हुकूमत कामयाबी से चल पाएगी या ये कामयाब हो पाएगी या नहीं। अगर माजी करीब पे नज़र डाली जाए तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में 16 सियासी जमातों पर मुश्तमिल इत्तेहाद जो है 2022 में साबिक वज़ीर-ए-आज़म बानी तहरीक इंसाफ जो थे उनके खिलाफ अदम एतमाद वोट लाने में कामयाब हुआ था, जिसके बाद इसी इत्तेहादी 16 माह चलने वाली हुकूमत ने जो इसका शुमार है सियासी तज्ज़ियाकार और नाक़िदीन जो थे पाकिस्तान की सियासी तारीख की सबसे गैर मकबूल हुकूमत में नज़र करते हुए दिखाई दे रहे थे। 8 फरवरी के आम इंतखाबात के नताइज के बाद मुस्लिम लीग की जानिब से विफाक में हुकूमत साजी के हवाले से वाज़ेह दिलचस्पी देखी गई। वहीं पर पीपल्स पार्टी जो थी ऐसी किसी कोशिश में जो वो गरेज़ा नहीं दिखाई दी। दूसरी जानिब जो कमिश्नर रावलपिंडी के हवाले से लियाकत चट्टा साहब के हवाले से उन्होंने अपने जो अल्फाज थे, अपना जो बयान दिया था उसको वापस लेते हुए उन्होंने कहा कि मैं बहकावे में आ गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर का उन्होंने जिक्र किया कि वो रूपोश हुए 9 मई वाक़े के बाद और मुसलसल राब्ते में रहे। उनके बहकावे में आने से मैंने ये तमाम तर बयानात जो अपने दिए थे वो तमाम तर बयानात गलत थे और उस पे उन्होंने अपने इलेक्शन कमीशन में मामला जो हैं वो सॉर्ट आउट कर लिए हैं। इन तमाम तर तफसीलात के हवाले से हमें ज्वाइन किया है एक्सपर्ट पैनल हमारे साथ मौजूद है, जिसमें रज़ा सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सफीना खान साहबा मौजूद हैं, वारिस रज़ा साहब हैं और हुसाम दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तमाम मेहमानान किराम का बहुत शुक्रिया। रज़ा साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। पहले तो लियाकत चट्टा साहब उनके हवाले से जानना चाहूँगा, कुछ कहना चाहेंगे लियाकत चट्टा के बयान पे? मैं आपका सवाल बिल्कुल नहीं सुन सका, कोई बहुत बैकग्राउंड में आवाज आ रही है, अगर आप दोहरा सकें प्लीज। जी रज़ा साहब आवाज आ रही है मुझे, मेरी आपको? जी अब आ रही है, आ रही है आपकी। अच्छा रज़ा साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि लियाकत चट्टा साहब जो हैं उनके बयान के हवाले से आपसे जानना चाहूँगा। लियाकत चट्टा साहब ने अपने पिछले जो बयानात थे उनको वापस लेते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे उन्होंने जो है वो इल्ज़ामात आयद कर दिए हैं कि उनके बहकावे में आके मैंने वो तमाम तर बयानात दिए थे। देखिए बात यह है कि एक सीनियर सरकारी अफसर जो 20 ग्रेड में XPCS कैडर से उनका ताल्लुक है और वो तकरीबन 30 साल की उनकी सर्विस है, उसके बाद उन्होंने एक बयान दिया। क्या हालात थे, उन हालात के ऊपर क्या मारूजात थे, उनके ऊपर क्या कोई तहकीकात हुई, क्या कोई हुकूमती सतह के ऊपर इंक्वायरी कमेटी बैठी और क्या कोई, जैसा कि उनके बारे में उनके नाक़िदीन ने कहा कि उनको कोई ज़हनी मसाइल का सामना रहा है या वो बहुत ज़्यादा दबाव में रहे, तो क्या उसके ऊपर कोई किसी किस्म की कोई नफ्सियाती डॉक्टरों की टीम ने उनका मायना किया? अगर नहीं है इन तमाम बातों का जवाब मेरे इल्म में नहीं है कि ऐसा हुआ। अगर ऐसा नहीं हुआ और चंद रोज गुजरने के बाद वो अपना एक मुख्तलिफ बयान लेके सामने आ गए, तो मैं उस पर यही कह सकता हूं कि जिन हालात में उन्होंने वो बयान दिया था और अब जिन हालात में उन्होंने ये बयान दिया है, इन दोनों हालात में क्या फर्क रहा है ये तो लियाकत चट्टा को ही पता होगा या लियाकत चट्टा के करीबी लोगों को इस बारे में पता होगा। लेकिन पाकिस्तान के अवाम के साथ एक जो मजाक हुआ है, पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के निज़ाम के बारे में जो एक तमाशा लगाया गया है, ये खाली वजाहती बयान देने से तमाशा ख़त्म नहीं होना चाहिए। ऐसे लोगों को जो जिम्मेदार पोजीशंस पर बैठे हों और इंतहाई गैर जिम्मेदाराना किस्म के बयानात दे दें, चाहे उनकी मोटिवेशन कुछ भी हो, उनको बहुत सीरियसली इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। They must be taken to the task। अगर उनका इल्ज़ाम दुरुस्त था तो उन इल्ज़ामात की तहकीकात करके उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए थी, और अगर उनके इल्ज़ामात दुरुस्त नहीं है तो एक फ़कत वजाहती बयान देने से उनकी जान नहीं छुट जानी चाहिए, क्योंकि उन्होंने जितना भौचाल पैदा किया, पाकिस्तान के अवाम को जितना गुमराह किया और पाकिस्तान की हुकूमत या पाकिस्तान के हुकूमती निज़ाम को दुनिया के सामने एक जग हसाई के तौर पर पेश किया, मेरा ख्याल है ये कोई छोटा जुर्म नहीं है।
اور اس کے اوپر ان کی جان نہیں چھوٹنی چاہیے. اگر وہ سمجھ رہے ہیں یا کوئی ان کو یہ یقین دہانی کرا رہا ہے کہ ٹھیک ہے تم بیان بدل دو ہم تمہیں بچا کے لے جائیں گے, تو یہ بہت افسوسناک ہوگا. مجھے بڑی اس پر یعنی تشویش ہے اس بات کے اوپر کہ اگر وہ ایک غلط بیان دے کے اور دوسرا وضاحتی بیان دے کے وہ بچ کے نکلنے کے لیے تیار ہیں, تو ان کو بچ کے نکلنے نہیں دینا چاہیے. یہ روایت قائم نہیں ہونی چاہیے پاکستان کے اندر. گمان سے بنتے ہیں ارادے, اور ارادے کنورٹ ہوتے ہیں یقین میں, اور پھر وہ یقین عمل درآمد کی طرف لے کے جاتا ہے, جس سے آتے ہیں نتائج. پی ڈی ایم کی جب حکومت بنی تھی آج سے 22 مہینے پہلے, تو ہم سب نے یہ گمان پہلے دن سے کر لیا تھا کہ یہ تو چور ہے. اس گمان کے نتیجے میں پی ڈی ایم کے ارادے جو ہیں وہ بنے, اور پھر ان ارادوں پر جو یقین کیا انہوں نے یا ان کے مخالفین نے, اور جو عمل درآمد ہوا, اس کا نتیجہ اس تباہی بربادی کی صورت میں آیا جس کو ہم اور آپ آج بھی بھگت رہے ہیں. برائے مہربانی نئی بننے والی حکومت کو پہلے دن سے پی ڈی ایم 2 نہ کہا جائے. برائے مہربانی نئی بننے والی حکومت کے بارے میں اسی قسم کی نیگیٹو قسم کی باتیں نہ کی جائیں, نیگیٹو پریڈکشنز نہ دی جائیں کہ جو پی ڈی ایم کے بارے میں دی گئی تھی. یہ تو شیطان کی سہولت کاری کرنے کی بات ہے, یہ تو انتشار پھیلانے والوں کا ہاتھ مضبوط کرنے کی بات ہے. نئی بننے والی حکومت کو بننے دیں اور اس کے بعد ان کی کارکردگی کے اوپر تنقید کریں, لیکن حکومت بننے سے پہلے کوسنے دینا یا تانے دینا یا نیگیٹو قسم کی پیشگوئیاں کرنا, یہ پاکستان کے ساتھ دوستی نہیں ہے. معاف کیجیے گا. ٹھیک ہے. سفینہ صاحبہ آپ کچھ اس حوالے سے کہنا چاہیں گی کہ گرفتاری سے پہلے تک کے بیانات مختلف تھے, اور کچھ ٹائم جو ہے وہ لیاقت چٹھا صاحب کمشنر راولپنڈی سابق تھے جو وہ منظرنامے سے غائب رہے, اور اب اچانک سے اس طرح سے بیان آنا اور تردید کر دینا اپنے ہی سابقہ بیانات کی, کیا سمجھتی ہیں سفینہ صاحبہ؟ آپ سے سفینہ صاحبہ کو انمیوٹ کے, سفینہ صاحبہ مائک انمیوٹ کریں اپنا. سفینہ صاحبہ کی طرف سے مائک انمیوٹ ہی ہے, کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے. چلیں وارث صاحب آپ سے جان لیتا ہوں, آپ کچھ کہنا چاہیں گے لیاقت چٹھا صاحب کے بیانات کے حوالے سے؟ اس سے پہلے کچھ اور بیانات تھے اور کچھ ٹائم منظرنامے سے غائب رہے, اور اب بیانات مختلف, اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر کا ذکر کیا ہے انہوں نے کہ ان کے بہکاوے میں آ کے میں نے یہ جو بیانات تھے وہ دے دیے تھے. अब सियासी दागी हमदर्दे सुलूलो पर चे वारिस साहब अपना माइक म्यूट कर दें. जी सफीना साहबा आप जवाब दीजिएगा काइंडली. ये वारिस साहब के माइक से आवाज आ रही है बहुत ज्यादा. वारिस साहब को म्यूट कर दें. और सफीना साहबा अगर आप मुझे सुन पा रही हैं तो काइंडली आप रिस्पॉन्ड करें. मुझे आवाज लाउड एंड क्लियर आ रही है. पहले तो मैं जो तमाम दुनिया भर में हमारे पाकिस्तानी बहन भाई बैठे हुए हैं मैं उनको बहुत बहुत ज्यादा मुबारकबाद देती हूँ. पाकिस्तान की मेडिकल साइंस में एक मिरेकल हुआ है कि पाकिस्तान के जो कमिश्नर लियाकत चट्ठा चंद दिन पहले पागल थे, वो चंद दिन गायब रहने के बाद जो है बिना किसी पैसा रुपया खर्च किए किसी हॉस्पिटल में रहे, वो बिल्कुल ठीक सेहतयाब होकर आ गए हैं. और उन्होंने जो अपनी पहली स्टेटमेंट दी थी उससे मुनहरफ करते हुए उन्होंने कहा है कि मेरे से जोर जबरदस्ती जो है वो स्टेटमेंट ली गई थी या मैं किसी के बहकावे में आ गया था. तो चले पाकिस्तान ने इस मामले में एक तरक्की कर ली है कि हम एक शख्स को बिना पैसे खर्च किए बिना डॉक्टरों को दिखाए भी उसके पागलपन का इलाज कर लेते हैं. मेरे ख्याल से जो पागल खाने में कैद लोग हैं उनको भी उसी जगह पे भेजें जहाँ 2-3 दिन आप रह के आए और बिल्कुल ठीक हो जाए. अब दूसरी बात ये है कि ये पाकिस्तान में तमाशा ही हो रहा है कि पहले आप खुद एक शख्स को पागल डिक्लेयर करते हैं, फिर उसके बाद उस शख्स को लाते हैं, अपनी मर्जी की स्टेटमेंट दिलवा देते हैं और कहते हैं अब ये शख्स बिल्कुल ठीक है, अब इसकी बात पे यकीन करें. अब ये शख्स कोई इसको पागल नहीं कह सकता क्योंकि ये हमारे हक में स्टेटमेंट दे रहा है. पाकिस्तान में इदारों को मजाक बना दिया गया है. जोर जबरदस्ती किसी को भी उठा लो और उससे अपनी मन मर्जी की स्टेटमेंट दिलवा लो. किसी भी दुनिया की कोर्ट की, कोई भी दुनिया की कोर्ट हो वहां पर काबिल कबूल नहीं होता. एक शख्स जिसने पहले अपनी फ्री विल से एक स्टेटमेंट दी थी वो फिर भी लेजिटिमाइट की जा सकती थी, लेकिन एक ऐसा शख्स जिसको उठा लिया गया वो खुद आके नहीं देता, उसकी एक स्टेटमेंट जारी कर दी जाती है. तो अगर वो स्टेटमेंट पहले गलत थी तो मैं अब कैसे इस वाली स्टेटमेंट को दुरुस्त मान लूं. अब दूसरी एक बात कि एक पीडीएम की गवर्नमेंट जो बनी है ये वही गवर्नमेंट है जिसने पिछले 16 माह में पाकिस्तान के अंदर हुकूमत की थी और ये पाकिस्तान को कोई भी ऐसा काम डिलीवर करने में मिजरेबली फेल हुई थी. और ये सिर्फ 1-2 पॉलिटिकल पार्टीज नहीं थी, पाकिस्तान का तमाम ब्रेन
जो पाकिस्तान के तमाम ऐसे लोग जो दावेदार थे कि हम पाकिस्तान को तरक्की की बुलंदियों तक ले जा सकते हैं, हम पाकिस्तान को हर मुश्किल से निकाल के और ऊपर ले जा सकते हैं, उस हुकूमत में शामिल रहे थे। और अब वही तमाम ब्रेन जो है वो इस हुकूमत का भी हिस्सा बनने जा रहा है। तो अब मुझे तनकीद करना वाजिब इसलिए भी हो गया है कि जो ये हुकूमत पहले कुछ नहीं कर सकी, जानबूझ के इन्होंने IMF के साथ मुआहदा करने में डिले किया। इनके अपने लोगों ने कहा, मुफ्ता इस्माइल का, शाहिद खाकान अब्बासी का स्टेटमेंट सुन ले, पीपल्स पार्टी का उस वक्त का स्टेटमेंट सुन ले, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करने जा रहा था। इन्होंने सिर्फ अपनी हुकूमत को लंबा करने के लिए, टाइम पूरा करने के लिए जानबूझ के डिले किया IMF के साथ मुआहदा करने के लिए। तो मैं कैसे अब इन पे यकीन कर लूं कि अब ये कुछ दोबारा अपनी हुकूमत, अपने इक़्तिदार के लिए पाकिस्तान के बुनियादों को हिलाएंगे नहीं, कैसे ऐसे काम नहीं करेंगे जिससे इनका इक़्तिदार तो महफूज हो लेकिन पाकिस्तान गैर महफूज हो। तो लिहाजा सवालात इनकी कारकर्दगी, इनके अपने कामों की वजह से उठ रहे हैं। हम पाकिस्तान को नेगेटिव नहीं कर रहे हैं। इन जो लोग हम पे मुसल्लत हो गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान का मैंडेट किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ऐसे लोगों को राइट मिल जाता है कि वो हुकूमत में आ गए हैं तो वो जो मर्जी करें पाकिस्तान के साथ, हमें सिर्फ हाथ जोड़ के उनके सामने खड़े होना है। ठीक है दुरानी साहब आप क्या समझते हैं, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? एक तो लियाकत जट्टा साहब के हवाले से, और दूसरा ये कि दोबारा से ये जो बात सफीना साहबा और रज़ा साहब ने की है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, जो सफीना साहबा ने जो बात की है, मेरी दुआ है कि वो जितनी भी उनकी जो इस वक्त जो अपने फियर्स को वो सामने लेके आ रही हैं, अल्लाह करे वो पूरे ना हो, यानी कि उनकी जो है वो ये डर ही रहे और ये कभी भी सच साबित ना हो। दूसरी बात ये है कि पंजाबी की कहावत है, वो कहता है पिंड हले वसी नहीं तो चक्के पहले पहुंच जाते हैं। वो पहले हुकूमत तो बन लेने दें, पता लग जाएगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ठीक है जी। और फिर ये है कि अब जैसे सफीना साहबा ने बात की है, मैं जिसका जवाब मैंने ये कहा पहले पिंड से वस लें दो, तो इससे पहले जो हमारी एक हुकूमत थी उसने कहा था कि आप 100 डेज जो है ना हमें दें, उसके बाद आप हमसे पूछिएगा। और फिर उसके बाद जब 100 डेज आए तो उसके बाद ये कहा हम मसरूफ थे। तो ठीक है, उनकी मर्जी है, दुरानी साहब यहाँ पे अंडे दे या बच्चे दे। अब मैं नीचे आपके दूसरे क्वेश्चन के ऊपर आता हूँ। अच्छा, इसी पे दुरानी साहब एक चीज ऐड करना चाहूंगा कि जो पिछली हुकूमत थी उसका कोई माजी नहीं था, इस हुकूमत का माजी है, तो उस माजी को सामने रखेंगे या फिर आगे जो है दोबारा से ब्लाइंडली मौका देते जाएंगे बिना बोले? देखिए, यहाँ पे ना हमजा एक चीज को आप जरा गौर कीजिएगा। हमारा एक हमसाया मुल्क है इंडिया। इंडिया में जब भी कोई हुकूमत चेंज होती है 5 साल के बाद, तो वो जो हुकूमत जो पॉलिसी बना के गई होती है, जो आने वाली हुकूमत होती है वो उसी पॉलिसी को आगे लेके चल रही होती है, उसके तरफ उनमें एक तसलसल होता है। इसी तरह आप दुनिया का तमाम ममालिक देख लें, उनमें मेजोरिटी ऐसी है जहाँ पे हुकूमत जाती है तो जो हुकूमत पॉलिसी बना के गई होती है तो हम उसको उसी को लेके चल रहे होते हैं। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे पॉलिसी हमेशा जो है वो नया आने वाला जो है वो पुरानी पॉलिसी को आगे लेके चलना तो बड़ी दूर की बात है, वो सबसे पहले उसको रोल बैक करता है और उसके बाद आगे लेके चलता है। अभी जो आपने बात की है, अगर उस हवाले से अगर मैं देखता हूँ तो अगर इन्होंने पिछले 1.5 साल में अगर कोई इन्होंने पॉलिसी बनाई थी और अगर दोबारा ये उसी के ऊपर आते हैं तो डेफिनेटली इनको ये अपनी उस पॉलिसी को कंटिन्यू करेंगे। और उसके बाद जो इन्होंने कहा है कि हमने एक पोजीशन के ऊपर जाकर पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचा लिया, तो डेफिनेटली इनकी फाउंडेशन बन चुकी होगी और उसके बाद हम देखेंगे कि नेक्स्ट 100 डेज के अंदर ये क्या करते हैं और उसके बाद हम इन पे जवाब भी इन पे करेंगे, बल्कि इन पे दावा भी करेंगे। दूसरी बात यह है, जैसे आपने कहा कि माजी तो सर देखिए, आप वाकई आपने काफी भोलेपन वाली बात कर दी है। मां सिवाय इमरान खान साहब कितनी दफा जो है पार्लियामेंट के मेंबर रहे हैं। पहली बात, इमरान खान साहब के साथ जितने भी जो लोग उस वक्त बैठे हुए थे हुकूमत के अंदर, उनमें से कोई एक ऐसा बता दें जो कि अपना नो आमूज हो या उसका सर पार्टी पॉलिसी की बात की जाए तो पार्टी पॉलिसी के अकॉर्डिंग तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क के हुकूमत नहीं करी थी ना उसने इससे पहले, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज तो पिछली कई सालों से जो है वो हुकूमत में आती रही है। मुल्क में हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहली दफा की है। बहुत मासूम सा सवाल किया आपने, बहुत मासूम सा सवाल किया भाई मेरे। आपने हमें ये बताया कि आपके पास 300 बंदों की टीम है, आपके पास ये इतने बंदों की टीम है और आप पिछले 22 साल से उस पर वर्किंग कर रहे हैं।
آپ نے شیڈو حکومت آپ کے پاس 5 سال آپ کے پاس ایک حکومت رہی ہے صوبے کی, اور وہ اس کے اوپر آپ اپنے پریکٹیکل کرتے رہے ہیں اور اس کے اوپر آپ چیزیں دیکھتے رہے ہیں, بندوں کو ٹرین کرتے رہے ہیں اور انہی بندوں کو آپ لے کے مرکز کے اندر آئے. ٹھیک ہو گیا. اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ کا بیک گراؤنڈ آپ کا ہوم ورک بالکل کمپلیٹ تھا. لیکن 10 سال میں آپ کو بھی پتا ہے کہ پاکستان میں جو صوبہ سب سے پہلے ڈیفالٹ ہوا وہ کون سا صوبہ تھا؟ وہ کے پی کے صوبہ ہے. میں نے تو اس کو ڈیفالٹ نہیں کیا, وہ تو ان کی حکومت تھی جو پہلے کہتے تھے کہ ہمیں پورے مرکز کی حکومت دے دو, پھر اس کے بعد وہ 5 سال حکومت کرنے کے بعد صوبے میں, اس کے بعد وہ کہتے تھے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے مجھے مرکز میں حکومت میں نہیں ملی. اس کے بعد جب ان کو مرکز میں حکومت ملی تو ان کا صوبہ جو تھا وہ پہلے جہاں پہ بالکل ایک ورش کے اوپر تھا, ڈیفالٹ کی ورش کے اوپر تھا, تو اگلے 5 سال کے اندر جو حکومت ان کی رہی ہے تو وہ بالکل ڈیفالٹ پہ چلا گیا. لیکن دیکھیں اب یہ بات اس کو اب ہمیں دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہوا ہے. یہ بات آپ بالکل چھوڑ دیں کہ وہ بالکل معصوم بچے تھے, ان کے پالیسی ان کے پاس پوری تھی. ٹھیک ہے دورانی صاحب, اسی پہ میں ذرا وارث رضا صاحب کا پوائنٹ آف ویو لے لوں, باقی اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. وارث صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ لیاقت چٹھا صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے پرانے بیانات جو ہیں وہ واپس لے لیے ہیں اور نئے بیانات جاری کیے ہیں, اور کچھ ٹائم وہ منظر عام سے دور رہے, غائب رہے, اور اب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر پہ یہ کہا ہے کہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ کو عہدے دیں گے, اور میں نے ان کے بہکاوے میں آ کے یہ چیزیں جو تھیں وہ کہہ دی تھیں. دیکھیے چٹھا صاحب کا جو بیان ہے وہ خود ایک چارج شیٹ ہے کے خلاف, ٹھیک ہے, اور کل وہ پی ٹی آئی کے جو ہے کارنر پر یا پی ٹی آئی کے جو ہے وہ فولڈ میں جب تھے تو وہ کچھ اور بیان دے رہے تھے. تو اس سے کہنا میرے ان دونوں بیانات سے جو مجھے پس منظر جو میرے سامنے یا پیش منظر جو میرے سامنے ہے وہ یہ نظر آتا ہے کہ چٹھا صاحب زیادہ چالاک ہیں. وہ دونوں طرفین کو دھوکہ دے کر اور اپنے آپ کو ایک نیم پاگل قسم کا ایک فرد ڈکلیئر کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی بخشش ہو جائے. یعنی وہاں پر بھی ٹھیک ہیں, یہاں پر بھی ٹھیک ہیں, ان کا بھی کام کر دیا اور ان کا بھی کام کر دیا. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو چٹھا صاحب کو نشان عبرت بنانا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو صاحب آج کل اپنے آپ کو چیئرمین کہتے پھر رہے ہیں, ان کو بھی جو ہے وہ نہ صرف نااہل کیا جانا چاہیے, ڈی سیٹ کیا جانا چاہیے. گوہر صاحب کی بات کر رہا ہوں میں, نہ صرف ڈی سیٹ کیا جانا چاہیے بلکہ ان کو ایسی کڑی سے کڑی سزا دی جانی چاہیے جنہوں نے ریاست کے خلاف کام کیا, ریاست کو داغدار کیا, نظام کو تلپٹ کرنے کا پورا انتظام کیا. اور میں آپ سے عرض کرتا رہا ہوں پروگراموں میں کہ یہ انتشار پھیلانے کا جو بین الاقوامی ایجنڈا پی ٹی آئی کے پاس آیا ہے اس کی یہ تکمیل چاہتے ہیں, اور وہ تکمیل جو ہے نا اس ریاست کی بربادی, اس نسل کی بربادی, یہاں کی سیاسی بربادی, یہاں کی معاشی بربادی, یہاں کی سماجی بربادی, تمام بربادیوں کو یہ جو ہے انہوں نے ٹھیکہ لے رکھا ہے. اس میں وہ مختلف, ابھی اس کو چیئرمین ان کو چھوڑ دیجئے کمشنر صاحب کو, ابھی جو بیلٹ کا چھپائی کا جو دھندا تھا وہ کیا تھا کیا, اور پرسوں جو جسٹس فائز عیسیٰ نے ایک یعنی ججمنٹ دی ہے اس کے خلاف آپ دیکھیں تمام کے تمام ٹویٹر, تمام کے تمام بلاگر, تمام کے تمام فیس بک کے پی ٹی آئی کے ارکان وہ غازی فائز عیسیٰ کو قادیانی, اور قادیانی نہیں بلکہ کافر قرار دے رہے ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ یہ کس قسم کے ملک دشمن عناصر سے ہیں. بڑی معذرت کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں. اچھا وارث صاحب, وہ ٹاپک ذرا سینسٹیو اور ایکسٹریم لیول پہ جا کے ڈسکس کرنے والا ہے, اس کو بھی انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے, اس حوالے سے بھی ہم ضرور گفتگو کریں گے. لیکن یہ ہے کہ موجودہ صورتحال کے مطابق سیاسی جماعتوں کا جو ہے ریئیکشن ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح سے رہے گا, یہ اسی طرح سے بدلے بازی, انتقامی کارروائیاں اور جو تحفظ دینے والے ادارے ہیں ان کو استعمال کیا جائے گا اپنی سیاسی حکمت عملی کے لیے, یہ دیکھنا ہوگا. یہ سوال بنتا ہے. واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ایکسپرٹ پینل ہمارے ساتھ موجود ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातें इत्तेहादी हुकूमत तो बनाने जा रही हैं, तो क्या ये हुकूमत जो है ये कामयाब हो पाएगी या पिछली रवायात को बरकरार रखते हुए इंतकामी कार्रवाइयाँ और इस सिक्योरिटी इदारों को इस्तेमाल करते हुए तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने वाले अफसरान को अपनी हिकमत अमली के मुताबिक इस्तेमाल करते हुए दीगर दूसरी सियासी जमातों को निशाना बनाएगी? एक्सपर्ट पैनल हमारे साथ मौजूद है। रज़ा सैयद साहब हैं, वारिस रज़ा साहब हैं, सफ़ीना खान साहबा और हिसाम दुरानी साहब। रज़ा साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी मुश्तरका तौर पे ये आगे आ रही है और दीगर सियासी जमातें भी इत्तेहाद कर रही हैं, तो इसमें जैसे कल की बात मैं जिक्र करना चाहूँगा, मियाँ असलम इकबाल साहब जो थे वो पेशी पे थे और वहीं पे पुलिस जो है वो दोबारा से उनको गिरफ्तार करने के लिए पहुँच गई। तो क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में ये इंतकामी कार्रवाइयों वाला सिलसिला ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये जो इसकी समत है इस हुकूमत की, ये तरक्याती कामों की जानिब या आवाम को जो है वो सहूलियात फराहम करने के लिए देख रहे हैं कि ये कामयाब हो पाएगी या ये बहुत सादा सा जवाब है इसका, बहुत सिंपल जवाब है, और वो ये कि इस वक्त आज की तारीख में जो कुछ है ये निगरां वफाकी हुकूमत और निगरां सूबाई हुकूमतों के ज़ेर इंतज़ाम इक़दामात हैं जिनकी शायद बात हो रही है। तो अगर अदालत में पेशी के दौरान किसी के साथ कोई सलूक हो गया या कोई हैंडलिंग हो गई, तो ये आज की तारीख में इसकी जवाबदारी निगरां हुकूमत के पास है, यानी एग्जीक्यूटिव जो पावर है वो निगरां हुकूमत के पास है। नहीं, इसमें रज़ा साहब एक चीज और ऐड करने आने वाले दिन कि मियाँ असलम इकबाल साहब ने साथ ये भी कहा कि मुझे ये कहा गया है कि अगर आप मुस्लिम लीग नून ज्वाइन कर लेते हैं तो ठीक है, वरना आपका नोटिफिकेशन जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। हाँ, तो ये अगर ये इल्जाम नून लीग के ऊपर है कि नून लीग वाले जो हैं वो इंतजामिया को इस्तेमाल कर रहे हैं और इंतजामिया की मदद से प्रेशराइज कर रहे हैं मुंतखब अराकीन को या नौमुंतखब अराकीन को, तो इसके ऊपर बिल्कुल नून लीग की जवाबदारी बनती है। लेकिन अगर नून लीग के ऊपर बराह रास्त इल्जाम नहीं है, अगर ये इल्जाम इंतजामिया के ऊपर है, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर है, तो एग्जीक्यूटिव एडमिनिस्ट्रेशन इस वक्त जो है वो निगरां हुकूमत के मातहत है और निगरां हुकूमत से ये सवाल पूछा जाना चाहिए, मुर्तज़ा सोलंकी साहब से सवाल होना चाहिए या जो भी लॉ मिनिस्टर हैं, इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उनसे सवाल होना चाहिए। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि क्या आने वाली हुकूमत का पॉलिटिकल एजेंडा क्या होगा, इस पर मैं बात करना चाहता हूं क्योंकि वो एक संजीदा बात है। ये एक इंडिविजुअल एक्ट है कि एक इंडिविजुअल ने एक बयान दिया या एक इंडिविजुअल का ख्याल है कि उसके ऊपर दबाव है, ये एक छोटी बात है। बड़ी जो ग्लोबल बात ये है या जो बड़ी अम्ब्रेला ये है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को जिस किस्म की आईनी और कानूनी इस्लाहात की जरूरत थी अपने आप को रिवॉर्ड करने के लिए या अपने आप को सेटल करने के लिए या अपने पुराने मामलात को सेटल करने के लिए, वो सारे काम पीडीएम के टाइम में हो गए हैं। यानी कुछ छोटी मोटी कॉन्स्टिट्यूशनल जो चेंजेस हुई हैं वो पीडीएम के टाइम में कर ली गई हैं, नैब में भी तरमीम हो गई, सजाएं भी खत्म हो गई, जो केसेस उनके ख्याल में पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे वो भी अपने अपने मंतकी अंजाम को पहुंच गए। तो अब क्लीन स्लेट के साथ एक हुकूमत बनेगी और 51% देखिए पार्लिमानी जमहूरियत में जिसके पास 51 वोट होते हैं वो हुकूमत बनाने का उसको इख्तियार होता है या हक होता है। तो अब ये 2 जमातें मिलके 3 जमातें मिलके अगर 51% या उससे ज्यादा अपनी पार्लिमानी अक्सरियत साबित करके हुकूमत बनाते हैं तो इनको एक फ्रेश एजेंडे के साथ आना है। और मुझे नहीं लगता कि ये आते ही कोई ऐसा कानून बनाने में लग जाएंगे कि जिससे फलाने का फलाना मुकदमा खत्म हो जाए या फलाने का फलाना मुकदमा मजीद मुश्किलात में चला जाए। आई डोंट रियली थिंक सो। ये लोग आएंगे, इनको एक ही 1 पॉइंट एजेंडा है जिसके ऊपर काम करना है और वो है इकोनॉमिक रिवाइवल ऑफ द कंट्री। आपको ये बात मैं बताता चलूं कि इस साल का टैक्स कलेक्शन का जो टारगेट है एफबीआर का वो है 9.4 ट्रिलियन रुपीस, यानी 9.5 खरब रुपए का टारगेट दिया गया है एफबीआर को इस साल पूरे पाकिस्तान से टैक्स जमा करने का। याद रहे पिछले साल जो टारगेट था ये उससे थोड़ा सा बढ़ा के दिया गया है। तो अब बढ़े हुए टारगेट, देखिए टैक्स ज्यादा कब आ सकता है, टैक्स ज्यादा उस वक्त आ सकता है जब मुल्क की मईशत का पहिया चल रहा हो। ऐसे नहीं होता कि किसी मईशत डूबी हुई हो और फिर टैक्स ज्यादा हो ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है। मतलब वो गन्ना जिसमें रसी नहीं है उसको आप जितनी दफा भी मशीन में डाल दें उसमें से रस नहीं निकलेगा। तो मुल्क की मईशत को आगे चलाना है, पहिया आगे चलेगा, टैक्स जनरेट होगा, मईशत चलेगी, ये बात सबको समझ में आई हुई है, सिवाय उन लोगों के कि जिनका पसंदीदा लीडर वजीर आजम नहीं बना है, माफ कीजिएगा, सिवाय उन लोगों के बाकी सबको ये बात समझ में आ गई है।
آج ان کی جماعت کی طرف سے یہ ایک دعویٰ کیا گیا, ایک خط لکھنے کی بات کی گئی آئی ایم ایف کو, اور انہوں نے کہا کہ جی ہم آئی ایم ایف کو خط لکھ کے کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ یہاں پر ہماری مرضی کا الیکشن کا رزلٹ نہیں آیا, ان ادر ورڈز, اس لیے برائے مہربانی آپ پاکستان کی جو فائنینشیل اسسٹنس ہے اس کو بند کر دیجئے. تو یعنی اس کا مطلب کیا ہو گیا کہ جو آکسیجن کا پائپ ہے نا, آپ اس پہ پیر رکھ کے کھڑے ہو رہے ہیں. ایک مریض ہے, وہ اسپتال میں داخل ہے, آئی سی یو میں, اور اس کو آکسیجن لگی ہوئی ہے, اور آپ ایک ایسا تیماردار بن کے جا رہے ہیں کہ جو اس آکسیجن کے پائپ کے اوپر پیر رکھ کے کھڑا ہونا چاہتا ہے, صرف اس وجہ سے کہ آپ کی مرضی کا الیکشن میں رزلٹ نہیں آیا. تو یہ معاملات سنجیدہ سے بھی ایک اسٹیپ آگے کے خطرناک معاملات ہیں, ان کو آسان نہ سمجھا جائے. برائے مہربانی اس قسم کی باتیں کرنے والوں کو اور اس قسم کے کام کرنے والوں کو ایسے ہی اگنور نہ کیا جائے. ان لوگوں کو پہچانیں, سب سے پہلے ان لوگوں کو پہچانیں, ان کو یاد رکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ پاکستان کے ساتھ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے موٹیوز کیا ہیں, ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں اور آپ ڈسکشنز کریں, وہ میاں اسلم کے ساتھ جو بھی ہو گیا, میاں اقبال کے ساتھ جو بھی ہو گیا, ان کے لیے سوشل میڈیا بہت ہے, یہ نیشنل ٹی وی ہے, اس میں آپ اور میں بیٹھ کے یہ بات کریں کہ آئی ایم ایف کو خط لکھنے والے کون لوگ ہیں, اور آئی ایم ایف کو خط لکھ کے پاکستان کی معیشت کو برباد کرنے کی کوشش کرنے والے جو لوگ ہیں, ان کا ایجنڈا کیا ہے, ان کا پس منظر کیا ہے, وہ کس کے کہنے پہ یہ کام کر رہے ہیں, اور کیا ان کو اسی طرح کھلا چھوڑا جا سکتا ہے کہ وہ اس قسم کی خط و کتابت کریں اور اس کے بعد لابیز کو استعمال کریں امریکہ میں اور برطانیہ میں, اور اس کے بعد آپ کی جو رہی صحیح آئی ایم ایف سے آپ کی ایک لائن آتی ہے, کریڈٹ لائن آتی ہے, اس کو بند کرا دیں. تو کیا ہوگا؟ کیا صرف نون لیگ کے جو فالوور ہیں, ووٹر ہیں, وہی بھوکے مریں گے؟ کیا صرف پیپلز پارٹی کے ووٹر بھوکے مریں گے؟ کیا وہ ووٹر بھوکے نہیں مریں گے کہ جنہوں نے آزاد اراکین کو بینگن, ترئی, بھنڈی, ٹماٹر ووٹ دے کر کامیاب کیا ہے؟ تو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے, یہ تحمل کی ضرورت ہے. یہ اگر آپ اڑتے ہوئے جہاز میں بم باندھیں گے تو سب گر جائیں گے, پورا جہاز گر جائے گا, سب مر جائیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی کے ووٹر جو ہیں وہ بچ جائیں گے اور باقی جماعتوں کے ووٹر برباد ہو جائیں گے. کچھ لوگوں کو عقل دینے کی ضرورت ہے, شعور دینے کی ضرورت ہے. شکریہ. ٹھیک ہے. سفینہ صاحبہ, جیسے رضا سید صاحب نے بات کی کہ یہ جو آئی ایم ایف والا سینیریو ہے اس کے حوالے سے, اور اسی طرح ماضی میں جاؤں تو پاکستان مسلم لیگ نواز نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے دوران اینڈ پہ یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے. یہ بھی نہیں کہ ہونے جا رہا ہے, یہ کہہ دیا تھا کہ ہو چکا ہے. اور اس کے بعد انہی کے جو سیاسی لیڈران تھے انہوں نے اس بات کی وضاحت کی کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا تھا, اور اس کے بعد بھی اس ٹائم تک معیشت جو ہے وہ مستحکم تھی. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی حمزہ, میں پہلے بھی اس چیز کا ذکر کر چکی ہوں کہ یہ سیاستدانوں پہ مجھے اس لیے بھروسہ نہیں رہا کیونکہ اپنے اقتدار کے طول کے لیے کوئی بھی گندا کھیل کھیل سکتے ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت ہو, پی ایم ایل این کی ہو, پیپلز پارٹی کی ہو, کیونکہ عوام کا ان تمام پولیٹیشنز کے اوپر سے اعتماد کم نہیں ہو گیا, ختم ہو چکا ہوا ہے, کیونکہ انہی کے اندر سے لوگ نکلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہو رہا تھا. پھر اگر یہ لوگ ڈیفالٹ سے نکال رہے تھے پاکستان کو, تو پھر سابق پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ کیوں دی تھی کہ تمام کریڈٹ جو ہے پاکستان کو ڈیفالٹ سے نکالنے کا پاکستان کے آرمی چیف کو جاتا ہے. تو اگر پاکستان کے آرمی چیف کی کارکردگی کی بیس پہ بھی لوگوں نے ووٹ دینا تھا, تو یہ لوگ ووٹ لے کے کیوں آگے پھر پارلیمنٹ کے اندر؟ اور اسی جو ابھی میں سابقہ حکومت کو اگر میں دیکھوں تو اس میں کیا ہے کہ اس میں پاکستان کے نگراں سیٹ اپ نے سب سے اچھا کام کیا ہے. اس کو پی ٹی آئی کی حکومت کو بھی پیچھے چھوڑ دیں, اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور تمام جماعتوں کے جو مجموعہ تھا جو 16 ماہ رہا ہے, اس سے بھی زیادہ اچھی کارکردگی رہی ہے اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی. تو پھر میں کریڈٹ کس کو دوں؟ پاکستان کے اندر جو منتخب ہو کے نمائندے آئے ہیں, یا جو ہماری ریاست نے منتخب کر کے نمائندے ہماری اسٹیٹ کو چلانے کے لیے بنائے تھے؟ تو سیاستدان ڈے بائی ڈے اپنا جو کانفیڈنس ہے وہ اپنے ووٹر اور سپورٹر کے کھو رہے ہیں. یہ ان کی اپنی وجوہات کی وجہ سے ہو رہا ہے. 16 ماہ کی حکومت میں دیکھوں, سب سے پہلا سب سے پیورٹی کا ان کا کام تھا کہ ہمارے کیسز ختم ہو جائیں, ہم اپنے آپ کو آزاد کروا لیں. اور ابھی بھی ان لوگوں کو اس چیز سے غرض نہیں ہے کہ پاکستان کو, آپ یقین یہ لکھ کے رکھ لیں, یہ حکومت پاکستان کو ایزی نہیں کرے گی. ان کو پتا ہوگا کہ جس دن پاکستان میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا, دوبارہ سے الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا, دوبارہ سے یہ جو سیٹ اپ ہے تب اوپر نیچے کر دیا جائے گا. تو یہ حکومت عامر آج ورڈ لکھ کر رکھ لیں, یہ پاکستان کو سٹیبل نہیں کریں گے تاکہ ان کا اقتدار لمبا سے لمبا ہوتا چلا جائے. That's it.
ٹھیک ہے وارث رضا صاحب، آپ اس حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک تو یہ سینیریو ہے، دوسری جانب یہ ہے کہ یہ اسی طرح سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کو تنقید یا انتقامی کارروائیوں میں پڑی رہیں گی، یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور یہ اتحادی حکومت جو ہے یہ ڈیلیور کر پائے گی؟ دیکھیں حمزہ، سیاست کا ایک اصول ہے، اور سیاست کا اصول یہ ہے کہ آپ اختلاف رکھ سکتے ہیں اور اختلاف ہوتا بھی ہے، اختلاف رائے ہونا کوئی بری بات نہیں، لیکن اختلاف کو جو ہے نا نفرت میں تبدیل کر دینا یا کسی کو یکسر جو ہے نا رد کر کے اور اس کو ختم کر دینا کا عمل نہیں ہوتا. تو لہٰذا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو آپس میں گفتگو کرنی چاہیے. میں ایک عرصے سے یہ بات کہہ رہا ہوں، گفتگو کے بغیر جو ہے نا پولیٹیکل عمل ہوتا بھی نہیں، اور دشمن بھی جو ہے نا اس وقت جب تک کہ وہ ٹیبل پر نہیں آتا، گفتگو نہیں کرتا، اس وقت تک مسئلہ حل ہوتا نہیں. تو بات یہ ہے. اور اچھا ایک بات جو آپ نے کہی، یہ تاریخی طور سے اس کو درست کر لیجئے. آپ نے ابھی سوال کرتے وقت ایک بات کہی تھی کہ نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے. نہیں نواز شریف نہیں میں نے کہا جی، میں نے یہ کہا کہ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز کے، انہوں نے اس بات کی جو ہے وہ تردید کی تھی کہ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا، جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جانب سے پہلے کہا جا رہا تھا کہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ ہو گیا تھا، ہم اس کو کور دینے کے لیے آئے ہیں حکومت میں. سن لیجئے، یہی تو سنانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ آپ غلط ہیں. جی پاکستان کا اس وقت وزیر خزانہ تھا شوکت ترین، ٹھیک ہے، اور ایسیان کا چیئرمین تھا شبر زیدی. ٹھیک ہے، ان دونوں نے کہا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا. سر میں سیاسی جماعت مسلم لیگ نواز کی بات کر رہا ہوں کہ یہ سیاسی بنا پہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہہ رہے تھے کہ جناب ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے. یہ مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنماؤں نے یہ باتیں کی ہیں. ارے میرے بچے، حمزہ میری بات نہیں سمجھے. دونوں نے، ایک شبر زیدی جو کہ ایف بی آر کے چیئرمین تھے اور ایک وزیر خزانہ ان کے، انہوں نے کہا تھا ملک ڈیفالٹ ہونے کی طرف جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بیان کو نون لیگ نے یہ کہا تھا کہ ملک کو یہ ڈیفالٹ تک لے گئے ہیں. اور اسی پہ سر مفتاح اسماعیل صاحب بھی سابق جو ہیں وہ وزیر خزانہ رہے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ملک نہ تو ڈیفالٹ ہونے جا رہا تھا، نہ ملک ڈیفالٹ ہوا تھا، بالکل ٹھیک چل رہا تھا. یہ کس نے کہا؟ مفتاح اسماعیل صاحب. میں شوکت ترین کی بات کر رہا ہوں سرکار. جی میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات. میں آپ کو جواب یہ دے رہا ہوں کہ مفتاح اسماعیل صاحب وہ بھی معیشت کے حوالے سے جو ہے سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں تھا. یہ وہی شوکت ترین تھے جن کی ویڈیو چلی، آڈیو چلی، جو کہ آئی ایم ایف کو لیٹر لکھ رہے تھے، جھگڑا کو کہہ رہے تھے، اور پنجاب کے یعنی وزیر خزانہ کو کہہ رہے تھے کہ لیٹر لکھو اور پاکستان کی قسط رکواؤ. یہ وہی شوکت ترین تھے. اب آپ آئیے میرے سوال کی طرف. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک پولیٹیکل پارٹیز آپس میں بیٹھیں گی نہیں، جب تک آپس کے اختلاف رکھیں، لیکن ملک کے لیے، ملک کی بقا کے لیے، ملک کے اکنامی کے لیے، ملک کی سیاست کے لیے، ملک کے سماج کو بچانے کے لیے، تو جب تک آپس میں آپ بیٹھیں گے نہیں، جب تک انتشار ہوتا رہے گا. انتشار برپا کرنا پی ٹی آئی کا منشور ہے، ملک کو تھر تھلے میں ڈالنا پی ٹی آئی کا منشور ہے، ملک کو تباہ برباد کر دینا پی ٹی آئی کا منشور ہے. چلیں اس کے باوجود بھی میں کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی آ کر بیٹھے تو صحیح ٹیبل پر بیٹھ کر بات کرے، لیکن چونکہ سر بات میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نواز اب ان تمام چیزوں کو چھوڑتے ہوئے، نظر انداز کرتے ہوئے ڈیلیور کریں گے، یا پھر اسی طرح انہی کا عدلے کا بدلہ اتارتے رہیں گے؟ نہیں، فتنہ پروری کرنے والے ڈائلاگ نہیں کرتے، وہ فتنہ انگیزی کرتے ہیں. تو لہٰذا وہ اپنا کام کر رہے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کو اپنا کام کرتے رہنا چاہیے. یہ ملک رہے گا، مستحکم رہے گا. یہ حکومت جو اس وقت بننے جا رہی ہے، میری دعا ہے کہ 5 سال رہے اور مستحکم طریقے سے رہے، اور انتشار کرنے والوں کا جو ہے نا جو بھی قانونی ان کو سزا بنتی ہے، سخت سے سخت ترین سزا دی جائے.
सजा दी जाए। ठीक है, हसाम दुरानी साहब, इस पे आप कुछ कहना चाहेंगे कि ये हुकूमत मुस्तहकम चले, इसी तरह से कामयाबी के साथ आगे बढ़े, लेकिन ये है कि ये समत दुरुस्त रहेगी, डिलीवर करते रहेंगे, या फिर इंतकामी कार्रवाइयों वाला सिलसिला जारी रहेगा? देखिए, सबसे पहली बात तो मुझे आप ये बताएं कि जैसे अभी आपको रजा सैयद साहब ने आपको इस बात का जवाब भी दिया, लेकिन आप बार बार इसी बात पे बज़िद हैं, इस चीज के ऊपर बज़िद हैं कि जो इस सर, वक्त मैं आपका किसी मौक़िफ़ भी अगर नज़रअंदाज कर दूंगा तो आप मैं- फिर माइंड कर जाएंगे कि मेरा मौक़िफ़ सर नहीं मैं लिया। माइंड नहीं कर मैं रहा, मेरी आपका मेरी बात मौक़िफ़ सुन इस पे लेना। लेना चाहता हूं। मैं आगे सवाल जो है उसको कंटिन्यू करूंगा, मैं अगले उसी सवाल पे मैं चला उसी जाऊंगा। पे आ रहा हूँ भाई जी उसी पे आ जी। रहा हूँ। आपका क्वेश्चन ये है कि इंतकामी कार्रवाई, ठीक है ना जी? बात यह है, इंतकामी कार्रवाइयां अगर तो नून लीग कर रही है या पीपल्स पार्टी कर रही है, अगर तो वो हुकूमत के अंदर वो बना चुकी हैं, फिर तो हम मानने को तैयार हैं कि भाई अगर वो ये काम कर रहे हैं तो लिहाजा उनको अगर आगे भी करेंगे तो वो इंतकामी कार्रवाई को आगे लेके चलेंगे। ठीक पहली है। बात। दूसरी बात ये कि अगर उन्होंने अभी तक हलफ नहीं उठाया, उन्होंने अपनी हुकूमत को फॉर्मेट नहीं किया, तो हम सर, उनके ऊपर इल्जाम पिछले नहीं लगा 16 माह सकते। को मैं ज़ेरे बहस या ज़ेरे नज़र भाई रखते हुए आप वो 16 माह इंतकामी को कार्रवाइयों का ज़ेरे बहस को सिलसिला आप जिक्र इस करना चाह वक्त रहा बात था। कर रहे हैं। हम पिछले एक माह की, अगर एक साल की अगर मैं बात करता हूँ, तकरीबन एक साल हो गया ना आपकी जो इस जितनी भी आपकी केयर टेकर गवर्नमेंट है, चाहे वो सेंटर के अंदर है, चाहे वो आपकी प्रोविंसेस के अंदर है, ठीक है ना? ठीक। वो उनके ऊपर तो हम किसी किस्म की बात नहीं कर सकते। हाँ, हम अगर बात करते हैं, अगर आपने पिछले 16 माह की बात की है, तो 16 माह के अंदर एक ही शख्स है जो कि जेल मकानी है, एक ही है जो कुछ भी हुआ। लेकिन ये आपको भी पता है कि जो 16 माह की पिछली हुकूमत थी, उसने बबांगे दोहल इस बात का कहा था कि हमारी किसी के साथ कोई लड़ाई नहीं है, अगर जो स्टेट के साथ लड़ेगा तो वो स्टेट ही उसके साथ निपटेगी, और जिस तरह भी निपटेगी वो उसको देखेंगे। वो इसलिए इसके ऊपर हम डिबेट अभी फिलहाल नहीं कर सकते। ठीक है, जब ठीक ये है। अच्छा, ठीक है इसाम साहब। रजा साहब आपसे शॉर्टली आंसर इस पे जानना चाहूँगा कि नवाज शरीफ साहब से पूछा गया कि आपने 16 माह हुकूमत मुस्लिम लीग नवाज की रही, तो इस पे कारकर्दगी उस तरह से नहीं आई। तो नवाज शरीफ साहब ने जवाब ये दिया कि वो मेरी हुकूमत नहीं, मेरी हुकूमत 2017 में ख़त्म हो चुकी थी, ये शहबाज साहब की हुकूमत थी। तो अगर आइंदा आने वाले दिनों में इसी तरह से जो है वो रिस्पॉन्ड करती है मुस्लिम लीग नवाज के ये शहबाज की हुकूमत थी या नवाज की हुकूमत थी, क्या कहेंगे? लैक ऑफ ओनरशिप कहते हैं इसको, लैक ऑफ ओनरशिप। अगर ओन नहीं किया जाए टॉप से नीचे के सिस्टम को, तो फिर यही होता है, इसी तरह के मामलात होते हैं। कारकर्दगी भी नहीं होती और कारकर्दगी ना होने पर जिम्मेदारी नहीं ली जा रही होती। मेरा ख्याल है ये 15 माह की जो पीडीएम की हुकूमत है, ये हॉन्ट करती रहेगी इन तमाम सियासी जमातों को जो उसका हिस्सा थे, और इनके पास एक ही तरीका है उससे बाहर निकलने का, और वो है कारकर्दगी। आने वाले सेटअप में 3-4 महीनों के अंदर इनको इतना ज्यादा एफर्ट करके लोगों को ये भुलाने पे मजबूर करना पड़ेगा कि ठीक है जी, हमारी एक हमसे मिलता जुलता एक इत्तेहाद था जो डिलीवर नहीं कर पाया था, लेकिन हम मुख्तलिफ इरादे के साथ आए हुए लोग हैं और हम मुख्तलिफ टारगेट्स को अचीव करने का फोकस रखते हैं। ये डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ेगा इनको, और मुझे यकीन है कि ये बात इससे वाकिफ भी हैं और आगाह भी हैं। जी ठीक है। सफीना साहबा आप इस हवाले से क्या कहेंगी? वो कुछ कहना चाहते हैं? जी, रजा साहब कुछ कहना चाहें? नहीं, जी दुरानी साहब। इन्होंने जो बात की बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये जो 15 या 16 माह की जिनकी हुकूमत थी, इसको और ये जो इनका जो एक्सपीरियंस है, इसको हमेशा इनको हॉन्ट करना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो मरकज के अंदर या जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट बनेगी, उसके अंदर एक बड़ी मेजोरिटी ऐसी अफराद की है जो कि एक जमात से जीत के आए हुए हैं, और वो वहादत जो है अपना सुन्नी इत्तेहाद के साथ जो है उनकी कोलैबोरेशन हो चुकी है, और वो एक तगड़ा अपोजिशन की शक्ल अख्तियार करेंगे। जो जितनी ज्यादा अपोजिशन तगड़ी होगी, हुकूमत को उतना ही प्रेशर होता है डिलीवर करने के लिए। इसी तरह जो साबका जो इनकी हुकूमत आई है, शहबाज शरीफ साहब, जिसे आपने बात की है कि नवाज शरीफ की हुकूमत ने, नवाज ने कहा कि क्योंकि शहबाज की हुकूमत थी, तो डेफिनेटली शहबाज शरीफ के कंधे के ऊपर एक बहुत बड़ा वजन है उसकी पिछली 15 माह की हुकूमत का, प्लस तो इस वक्त जो अपोजिशन आएगी बहुत तगड़ी होगी। ठीक है सफीना साहबा, ये पंजाब और विफाक बटा तो नहीं जाएगा, शहबाज और नवाज? जी, उसकी तरफ इशारा तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने पहले ही कर दिया है। उन्होंने पंजाब के लोगों को थैंक यू करके कहा कि शुक्रिया आपका, आप लोगों ने मुस्लिम लीग नून को बड़ा अच्छा मैंडेट दिया है पंजाब के अंदर। तो पहले डिवीजन तो हो चुकी हुई है। देखें, किसी भी किस्म की, आपको मैं एक बड़ा सिंपल सी छोटी बात करूंगी,
کہ جو قابل شخص ہوتا ہے وہ مشکل وقت میں ہی آزمایا جاتا ہے اور اس کی قابلیت کا پتہ بھی مشکل وقت میں ہی لگتا ہے، ورنہ تو آپ بنی بنائی چیز پہ کسی نااہل ترین شخص کو بھی بٹھا دیں تو وہ بھی کوپ کر جائے گا، کیونکہ وہ سب کچھ چیزیں سیٹ ہوتی ہیں۔ تو قابل لوگوں کا پتہ ہی مشکل میں چلتا ہے، تو یہ قابل منبع جو بنا کے پاکستان پہ مسلط کیا گیا تھا، اگر ان کی قابلیت جو ہے پاکستان کی مشکل ترین وقت میں فلوپ کر جاتی ہے تو دیٹس مین میرے نزدیک وہ قابل تھے ہی نہیں۔ یہ لوگ تب پاکستان پہ راج کرنے کے عادی ہوتے ہیں جب 2/3 میجورٹی مل جائے، جو مرضی کرے ہم کر کے نکل جائیں پاکستان سے، جب مشکل وقت آئے تو آپ جو ہے آپ کی قابلیت دھری کی دھری رہ جائے۔ یہ ہوتا ہے قابلیت چیک کرنے کا پیمانہ، یہ نہیں ہوتا کہ آپ بنی بنائی سٹیج پہ کسی کو بٹھا دیں، وہ تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہوتی پرفارم کرنے کی، کیونکہ سٹیج تو سیٹ ہوتی ہے، قابلیت مشکل میں ہی پتہ چلتی ہے۔ تو پلیز پاکستانیوں کو یہ چیز ضرور یاد رکھنی چاہیے کہ وہ اگر مشکل میں پرفارم نہیں کر سکے تو پھر کاہے کی قابلیت، کاہے کے قابل، کہاں کا تجربہ، پھر فلوپ تھے آپ لوگ ہمیشہ سے۔ یہی وقت ہے خود کو ثابت، یہی وقت ہے خود کو ثابت کرنے کا کہ وہ اپنی قابلیت جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے عوام کے سامنے رکھیں۔ رضا سید صاحب، رضا صاحب ٹائم ختم ہو گیا ہے، کچھ کہنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ پنجاب اور وفاق، اور دوسری جانب نواز شریف صاحب نے جس طرح سے آن نہیں کیا تو اب دوبارہ سے یہ کسی ایسے مقام پہ پہنچ جائے کہ کوئی آن نہ کرے اس چیز کو؟ وارث رضا صاحب جی بول۔ وارث صاحب آواز آ رہی ہے؟ میری آواز نہیں آ رہی؟ جی آپ بولیے، آ رہی ہے آواز جی وارث رضا صاحب۔ میں یہ کہہ رہا ہوں آپ جو سوال کر رہے تھے وہ مجھے بتائیں۔ وارث صاحب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ انہوں نے آن نہیں کیا تھا، شہباز شریف صاحب پہ ڈال دیا تھا کہ وہ حکومت شہباز شریف صاحب کی تھی، ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے، صرف آپ کا اس پہ 2 الفاظ میں جواب چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ نواز شریف نے جو آن نہیں کیا ہے تو ظاہر ہے کہ میرا بھی نقطہ نظر یہی بنتا ہے کہ اس کو آن کرنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ وہ نواز شریف کی حکومت تھی بھی نہیں، وہ ایک مشترکہ پارلیمنٹ تھی، 13 پارٹیوں کی ایک حکومت تھی۔ تو ابھی پھر سے وہی سینیریو ہے، تو مطلب یہ مسلم لیگ نواز کی نہیں ہوگی اس میں ذمہ داری؟ بالکل نہیں، بالکل ذمہ داری نہیں۔ بہت شکریہ وارث رضا صاحب، رضا سید صاحب، سفینہ خان صاحبہ، حسام درانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے ایکسپرٹ پینل میں۔ یہ تمام تر صورتحال ہے، اس میں اب دیکھنا یہ ہوگا کہ صرف اپر پنجاب جو ہے، سینٹرل پنجاب جو ہے، اسی کو دوبارہ سے جو ہے وہ نظروں میں رکھا جاتا ہے، یا لوور پنجاب میں بھی جا کے یہ کامیابیاں نظر آتی ہیں، اسی طرح سے وفاق اور دیگر صوبوں میں بھی۔ اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔